अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल सच्ची कहानियां में खुशामदीद। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से और खुश होंगे। आज की कहानी इंतहाई दिलचस्प और खौफनाक कहानी है, लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी का आगाज करूं, आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि आपको मेरी कहानियों का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। और हाँ, कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार भी जरूर कीजिएगा। तो चलें शुरू करते हैं आज की कहानी। मेरा नाम जोया है। मेरा ताल्लुक एक इंतहाई गरीब घराने से है, जहाँ पर पेट पर पत्थर बांध कर गुजारा करना पड़ता है। मेरे अब्बा एक स्कूल में चपरासी हैं। कभी कभी तो तनख्वाह मिलती है और कभी तनख्वाह लेट हो जाती है। ये प्राइवेट स्कूल वाले भी ऐसे ही इस्तेहसाल करते हैं। अमीरों से तो खूब बटोरते हैं, लेकिन गरीबों को उनके हक के पैसे भी नहीं देते। कभी कभी मेरे अब्बा खाली हाथ ही वापस घर आ जाते हैं। अम्मा ने ऊपर तले 5 बच्चों को पैदा किया, जिसकी वजह से वो अब बीमार रहने लगी। घर का काम काज करने के भी काबिल न रही थी। मैं सारे बहन भाइयों से सबसे बड़ी थी। मुझसे छोटे मेरे 2 भाई थे, जबकि 2 बहनें थी। अम्मा की बीमारी की वजह से मैंने सारे घर की जिम्मेदारी खुद पर ले ली थी। और घर में काम ही कितना होता है। हाँ, अगर घर में बाकायदा खाना पकता, पैसे होते तो यकीनन हमारे घर में बहुत काम होता, लेकिन जब पैसे ही ना हो तो हम ऐसे ही पूरा पूरा दिन भूखा रहकर गुजार देते थे। मुझे अपना तो ज्यादा दुख नहीं होता था, लेकिन छोटे बहन भाइयों का मासूम सा चेहरा मुझे तड़पा जाता था। मैं अब्बा से रोजाना कहती थी कि मुझे भी कहीं काम पर लगवा दें, ताकि कम से कम घर में 4 पैसे तो आए, और कुछ नहीं तो सब पेट भर कर खाना ही खा लेंगे। लेकिन अब्बा साफ मना कर देते थे। कहते थे कि आजकल के हालात ठीक नहीं है और नौजवान लड़की बाहर जाकर काम करे ये मुझे कबूल नहीं, इसीलिए तुम घर पर ही कुछ काम करो। और अगर मैं पढ़ी लिखी होती तो घर में ही कुछ बच्चों को ट्यूशन वगैरह पढ़ाकर थोड़ा बहुत कमा सकती थी। लेकिन मैंने तो कभी स्कूल की शक्ल भी नहीं देखी थी। लेकिन मेरी एक ख्वाहिश जरूर थी कि मुझसे छोटे बहन भाई सब के सब तालीम हासिल करें, घर के हालात बदलें ताकि हम भी सुख का सांस ले सकें। लेकिन इसके बरक्स मेरे घर के हालात दिन ब दिन खराब होते जा रहे थे। मैं बहुत परेशान रहने लगी थी। अपना दुख तो इंसान झेल लेता है, लेकिन जिनसे प्यार करता है उनका दुख देखा नहीं जाता। मोहल्ले का कोई ऐसा इंसान भी ना था जो हमारे घर आकर हमारी खबरगिरी करे। फिर एक दिन ऐसा आया जब अब्बा की नौकरी ही खत्म होने पर आ गई। कई दिन गुजर गए, लेकिन तनख्वाह न मिली। मेरे छोटे बहन भाई बहुत बीमार रहने लगे। खाने की कमी से उनका चेहरा बिल्कुल सूख गया। अम्मा बेचारी बीमारी की हालत में भी भूखी पड़ी थी। रात हो गई थी। अब्बा की परेशानी काबिले दीद। मेरी आंखों से बेख्तियार आंसुओं की झड़ी बहने लगी। फिर अब्बा मुझे रोता देखकर कहने लगे कि मैं अपने एक दोस्त के पास जाता हूँ, हो सकता है कि वो मेरी कुछ मदद कर दे। मैंने दिल में सोचा कि अब्बा के दोस्त कौन सा कोई बहुत अमीर कबीर लोग होंगे, वो भी अब्बा की तरह गरीब ही होंगे, और गरीब भला गरीब की कितनी ही मदद कर सकता है। इन्हें ऐसे ही मायूस लौटना पड़ेगा। अब मुझसे घर के किसी भी फर्द का ये मायूस चेहरा देखा नहीं जा रहा था। मैं इस उम्मीद पर अभी तक जाग रही थी कि शायद कहीं न कहीं से खाने का कोई बंदोबस्त हो जाए, लेकिन रात के 12 बजने वाला वक्त था। कहीं से खाना आने की उम्मीद नहीं थी। फिर मैंने फैसला किया और उठकर खड़ी हो गई। अपनी चादर ओढ़कर घर से बाहर निकली। अब्बा मुझे मना करने लगे कि इस वक्त बाहर जाना मुनासिब नहीं, लेकिन मैंने अब्बा को कह दिया कि मैं अब मजीद अपने छोटे बहन भाइयों का भूख से ये निढाल चेहरा नहीं देख सकती, इसीलिए अकेले घर से निकल आई। रात को यूं सड़क पर अकेला घूमते हुए डर भी लग रहा था। बहुत सन्नाटा था, खौफ महसूस हो रहा था। मैं काफी दूर निकल आई थी। सुनसान सड़क पर एक तरफ जंगल था तो दूसरी तरफ खाली मैदान। आधी रात को वहां कोई शख्स भी नहीं था, न ही किसी की गाड़ी का हॉर्न और किसी की आवाज सुनाई दे रही थी। मैं आंसू बहाती हुई रोती जा रही थी। मुझे बिल्कुल उम्मीद नहीं थी कि यहाँ से कोई गुजरेगा। मैंने सोचा था किसी से कुछ पैसे ही मांग लूंगी। मैं अपने चारों अतराफ पागलों की तरह देखे जा रही थी। शायद कोई शख्स मुझे रोक कर ये कहे कि ये लो मेरी बहन, खाना ले जाओ, तुम्हारे घर में सब भूखे बैठे हैं। लेकिन इस बेदर्द दुनिया में भला मेरा दर्द समझने वाला कौन था? जब मैं काफी आगे निकल आई तो दूर मुझे बहुत सी रोशनियां जगमगाती हुई नजर आईं। ऐसे लगा जैसे गहरे सन्नाटे में कोई जश्न मना रहा है।
मैं ये सोचकर उस तरफ जाने लगी कि हो सकता है कि वहां पर कोई शादी हो। अगर मुझे भी वहां से थोड़ा सा खाना मिल गया तो मैं अपने छोटे बहन भाइयों के लिए ले चलूंगी। अब मैं तेज तेज कदमों से उस रोशनियों की तरफ जा रही थी। न जाने में कितनी दूर निकल आई थी। मुझे अब वापस जाने का रास्ता भी न मिलता। जैसे ही मैं वहां पहुंची तो मुझे ये देखकर खुशी हुई कि वहां पर एक बहुत बड़ी शादी थी। खूबसूरत मलबूसात पहने इतनी प्यारी प्यारी खवातीन नजर आ रही थी। लड़के भी इधर उधर फिर रहे थे। एक तरफ बड़ी सी टेबल रखी थी जिस पर इंतहाई लजीज खाने सजे हुए थे, जैसे अभी खाना खुलने वाला हो। 2 दिन से मैं भूखी थी। खाने की खुशबू तो मुझसे बर्दाश्त ही नहीं हो रही थी। मैंने चुपके से जाकर खाने को देखा। इन सब के बीच में मुझे मेरा हुलिया बहुत बुरा लग रहा था। मैं तो हुलिये से भिकारन लग रही थी। मैंने चुपके से एक थाली उठाई और वहां से लेकर जाने लगी। जब तक घर में कोई खाना ना खाता मेरा पेट भी हरगिज नहीं भरना था। इसीलिए मैं जैसे ही वहां से निकलने लगी तो इनमें से एक बड़ी उम्र की औरत की नजर मुझ पर पड़ी। वो मुझे देखकर जोर से चिल्लाई कि देखो, यहाँ से कोई खाना उठाकर भाग रहा है, पकड़ो इसे। मैं उस औरत की बात सुनकर बुरी तरह घबरा गई थी। अब मेरे चारों तरफ सारे मर्द और औरतें जमा हो गई जो मुझे पकड़कर न जाने कहाँ लेकर जा रहे थे। फिर इनमें से एक मर्द कहने लगा कि शायद ये लड़की भूखी मालूम होती है, इसे खाना लेकर इस जेल में कैद कर दो। शादी खत्म होने के बाद हम इसका फैसला करते हैं। फिर उन्होंने मेरे सामने खाना रख दिया जिसे मैं रोते हुए भीगी आंखों से खाती रही। काफी देर वहां बैठी रही। इस काल कोठरी में इतना अंधेरा था, मुझे तो ये भी नहीं पता लगा कि वक्त क्या हुआ है और बाहर अंधेरा फैला है या सुबह का सूरज निकल चुका है। काफी देर बाद 5-6 लोग उस काल कोठरी में आए जिन्होंने जबरदस्ती मेरी शादी एक लड़के से करना चाही। मैंने इनकार किया, लेकिन उन्होंने कहा कि अगर तुमने इनकार किया तो हम तुम्हें मार देंगे। मुझे मजबूरन निकाह करना पड़ा। वो लोग मुझे देखकर मुस्कुरा रहे थे। निकाह हो जाने के बाद मैं उनसे इल्तिजा करने लगी कि खुदा के लिए मुझे घर जाने दो। मेरे घर में सब खाने का इंतजार कर रहे हैं। 2 दिन से किसी ने घर में खाना नहीं खाया। मैं रोने लगी तो सब मुझे हैरत से देखने लगे। फिर उन्होंने मुझे थाल भरकर खाना दिया और कहने लगे कि अब तुम्हें हमसे वादा करना होगा कि तुम रोजाना यहाँ पर आओगी, क्योंकि तुम्हारा निकाह हमारे एक जिनजात के साथ हो गया है। अब तुम उसकी बीवी हो। मैं उनकी बात सुनकर उछल पड़ी। जिनजात? क्या मतलब जिनजात? तो वो लोग हंसने लगे और कहने लगे कि हम इंसान नहीं हैं। तुम खुद सोचो, दुनिया और माफिया से इतनी दूर आधी रात को जंगल में इंसान तो शादी नहीं कर सकते। यकीनन ये जिन्नात ही हैं जो आधी रात को जागते हैं और फिर अपने तमाम काम सरअंजाम देते हैं। मैं हैरत से उनकी शक्ल देख रही थी। मैंने उनके हाथ से खाना लिया और वहां से भाग गई। उनके महल नुमा बंगले से निकलकर सड़क पर आई तो तेज तेज कदमों से चलने लगी। अब मैं घर की तरफ जा रही थी। सुबह के तकरीबन 7 बजने वाले थे, क्योंकि ठंडी हवा चारों तरफ चल रही थी। मैं सोचने लगी कि पूरी रात मेरे माँ बाप और बहन भाइयों ने मेरी राह देखी होगी, लेकिन फिर किस कदर मायूसी का शिकार होकर सो गए होंगे। सब निढाल जमीन पर पड़े थे। ऐसे लगता था जैसे अभी मर जाएंगे। मैंने जल्दी से प्लेटों में खाना डालकर उन सबके सामने रख दिया। खाना खाकर उनके जिस्मों में थोड़ी ताकत आई तो फिर सब हंसने बोलने लगे। अब्बा मुझे कहने लगे कि तुम सारी रात कहाँ रही? मैं तो तुम्हारी वजह से पागल ही हो गया था। फिर मैंने अब्बा से किसी बात का जिक्र नहीं किया और बहाना बना दिया कि मुझे एक बंगले की मालकन ने रोक लिया था। उसने मुझसे वादा किया था कि अगर तुमने मेरा काम कर दिया तो मैं तुम्हें सुबह बहुत सारा खाना लेकर जाने दूंगी। इसीलिए अब मैं वापस आई हूँ। मैं अपने अब्बा को नहीं बताना चाहती थी कि मेरे साथ क्या हुआ है। एक ही रात में मैं किसी के निकाह के बंधन में बंध गई हूँ। आज तो खाने का बंदोबस्त हो गया था, लेकिन अब मुझे आगे कुछ करना था और जिंदगी गुजारने के लिए हम दोनों बाप बेटी का काम करना बहुत जरूरी था, क्योंकि छोटे बहन भाई तो अभी बहुत कम उम्र थे। वो घर से बाहर जाकर काम नहीं कर सकते थे। अगली सुबह मोहल्ले में रहने वाली एक नेक औरत के घर चली गई और से कहने लगी कि बाजी, अगर काम चाहिए हो तो प्लीज मुझे बताइएगा, क्योंकि मुझे घर चलाने के लिए पैसों की जरूरत है। मेरी बात सुनकर वो कहने लगी कि यहाँ से दूर एक मुर्दा खाने में मुर्दों को नहलाने का काम है। वहां पर जो औरतें लावारिस होती हैं उनको मैं गुस्ल देती हूँ। मुझे अपने साथ एक औरत की जरूरत है, लेकिन वो औरत शादीशुदा होनी चाहिए। लेकिन तुम तो कवारी हो, भला फिर तुम ये काम कैसे कर सकती हो? मैं गड़बड़ा गई, क्योंकि मैं अब कवारी नहीं थी।
شادی شدہ عورت تھی لیکن میں یہ کسی کو بتا نہیں سکتی تھی۔ پھر مجھ سے کہنے لگی کہ آپ فکر نہ کریں، میں بھی ایک سمجھدار لڑکی ہوں اور آپ کا ساتھ پورا دوں گی، خدا کے لیے مجھے کام دے دیں۔ میری مجبوری دیکھ کر اس عورت نے، جس کا نام امینا تھا، انہوں نے مجھے اپنے ساتھ لے جانے کا وعدہ کر لیا۔ میں خوشی خوشی آئی اور ابا اور اماں کو بتایا کہ مجھے کام مل گیا ہے۔ انہوں نے مجھ سے لاکھ پوچھا کہ کام کیا ہے، لیکن میں ان کو بتانا نہیں چاہتی تھی۔ اگر بتا دیتی تو بھلا وہ کیسے راضی ہوتے کہ ان کی کنواری لڑکی مردہ خانے میں مردہ عورتوں کو نہلائے گی۔ پھر دوسرے دن میں باجی کے ساتھ اس مردہ خانے میں چلی گئی۔ تنخواہ سن کر مجھے اچھا لگا کیونکہ میری سوچ سے زیادہ تھی، لیکن پہلی بار لاش وہاں آئی تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ وہ ایک نوجوان عورت کی لاش تھی جس سے اس کے شوہر نے بڑی بے دردی کے ساتھ قتل کیا تھا۔ غسل دینا تو دور کی بات، مجھ سے تو اس کی شکل بھی دیکھی نہیں جا رہی تھی۔ امینا باجی نے مجھے کہا کہ کوئی بات نہیں، دیکھو تم سیکھو، تمہیں آ جائے گا، اس طریقے سے عورتوں کو غسل دیا جاتا ہے۔ لیکن میں تو نظر اٹھا کر دیکھ ہی نہیں پا رہی تھی۔ ہم دونوں نے مل کر کافی دیر اس کو غسل دیا۔ باجی نے مجھے بہت سمجھایا، ان کو میری حالت نظر آ رہی تھی جو اتنی خراب ہو گئی تھی۔ خیر میں باہر آ کر رونے لگی کیونکہ یہ سب اتنا آسان نہیں تھا، پھر میرے جیسی کم عمر لڑکی کے لیے تو بالکل بھی آسان نہیں تھا۔ میں رو رہی تھی کہ اچانک کسی نے میرے کاندھے پر ہاتھ رکھا۔ مڑی تو میرے پیچھے ایک خوبصورت سی شکل والا لڑکا کھڑا تھا۔ میں اس لڑکے کو دیکھ کر حیران رہ گئی جو مجھے غور سے دیکھ رہا تھا۔ میں اسے کہنے لگی، تم کون ہو اور میرے کاندھے پر تم نے ہاتھ کیسے رکھ دیا؟ وہ میری بات سن کر مسکرایا اور کہنے لگا، میں وہ ہوں جس سے تمہارا نکاح ہوا ہے، اب تم میرے نکاح میں ہو، اسی لیے کبھی بھی تمہارے پاس آ سکتا ہوں۔ اس کی بات سن کر میں تو خوفزدہ ہو کر رہ گئی۔ پھر وہ جنزادہ مجھے کہنے لگا، میرا نام شاہان ہے، اب تمہارا مجھ سے نکاح ہو گیا ہے، اسی لیے میں تمہیں ہرگز یہاں کام کرنے نہیں دوں گا، تم میرے ساتھ چلو۔ میں اپنی طاقت بڑھانے کے لیے آدھی رات کو ایک چلہ کرتا ہوں جس کی وجہ سے میری طاقت میں مزید اضافہ ہو رہا ہے۔ اگر تم میری مدد کرو تو میں بدلے میں تمہیں اس سے بھی زیادہ دولت دوں گا، لیکن اس کے لیے شرط یہ ہوگی کہ تم آدھی رات کو میرے ساتھ وہاں چلو گی جہاں پر میں جاتا ہوں۔ اس کی بات سن کر میں بری طرح خوفزدہ ہو گئی۔ یہ تو وہ حساب ہوا نا کہ آسمان سے گرا اور کھجور میں اٹکا، کیونکہ ایک طرف مردہ عورتوں کو نہلانے کا کام تھا تو دوسری طرف آدھی رات کو اس جنزاد کے ساتھ جانے کا کام۔ اب میں بری طرح پھنس چکی تھی۔ فیصلہ کیا کہ میں اسی جنزادے کے ساتھ جا کر کام کروں گی کیونکہ بدلے میں اس نے مجھے دولت دینے کا وعدہ کیا تھا جس سے میری بہت ساری مشکلات حل ہو رہی تھی، اور پھر ان مردوں کو نہلا کر کون سا مجھے ہزاروں روپے مل رہے تھے۔ دوسرے دن جب صبح کام پر نہ گئی تو اماں مجھ سے کہنے لگی، کیا ہوا آج تم کام پر نہیں جا رہی؟ تو میں نے کہہ دیا کہ میں نے اب رات کا کام کرنا شروع کر دیا ہے، اسی لیے رات کو جاؤں گی۔ اماں کہنے لگی، ہائے ہائے زویا، تم اتنی بہادر کب سے ہو گئی کہ آدھی رات کو کام پر جانے کی بات کر رہی ہو؟ تم تو بڑی ڈرپوک لڑکی ہوا کرتی تھی میری بچی۔ میں نے اماں کی طرف دیکھا اور کہا، حالات انسان کو بزدل سے بہادر بنا ہی دیتے ہیں۔ دوسرے دن آدھی رات کو اپنے گھر سے باہر نکل آئی۔ میں نے آنکھیں بند کی اور جنزادے شاہان کو دل ہی دل میں یاد کیا تو وہ فوراً میرے سامنے آ گیا۔ مجھے دیکھ کر خوش ہوا اور کہنے لگا، اچھا ہوا تم نے میری بات مان لی، اب ہم دونوں مل کر دیکھنا سکون سے زندگی جئیں گے۔ میں تمہیں ایک خوشحال زندگی دوں گا، بدلے میں تم مجھے ایک طاقتور جنزاد کے روپ میں دیکھو گی۔ اب میں آدھی رات کے وقت اس جنزاد کے پیچھے پیچھے جا رہی تھی۔ مجھے پتا تھا کہ یہ صرف مجھے ہی نظر آ رہا ہے، لیکن میرے پاس سے گزرنے والے شخص کو وہ دکھائی نہیں دے رہا تھا، بلکہ پاس سے گزرنے والا شخص تو مجھے حیرت سے دیکھ رہا تھا کہ اس قدر نوجوان اور خوبصورت لڑکی وہ بھی آدھی رات کو سنسان سڑک پر کہاں جا رہی ہے؟ کیونکہ ایک جنسات میرے ساتھ تھا، اسی لیے مجھے اب دنیا کے انسانوں سے کوئی خطرہ محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ میں جانتی تھی کہ وہ ہر انسان کا مقابلہ بہت اچھے سے کر سکتا ہے۔ تھوڑی دیر بعد وہ مجھے جنگل میں ایک پرانے گھر میں لے گیا جس کی دیواریں ٹوٹی ہوئی تھیں اور اس کا دروازہ بھی باہر سے بند تھا۔ شاید یہی اس جنزادے کا ٹھکانہ تھا جہاں وہ بیٹھ کر عمل کرتا تھا۔ پھر وہ مجھے کہنے لگا کہ میں یہاں سب سے چھپ کر عمل کرتا ہوں، کیونکہ اگر کسی بھی جنزاد کو خبر ہو گئی کہ میں اپنی طاقت بڑھانے کے لیے یہ سب کر رہا ہوں تو وہ ضرور میری جاسوسی کریں گے اور پھر مجھے کمزور کرنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ قبیلے کا کوئی بھی جنات
یہ نہیں چاہتا کہ کوئی ہم سے بڑھ کر دوسرا جن زیادہ طاقتور ہو جائے۔ اب پتہ نہیں وہ جنزات جس نے زبردستی مجھ سے نکاح کیا تھا مجھ سے کیا کروانا چاہ رہا تھا۔ میں اس ویران گھر کے ٹوٹے پھوٹے کمرے میں بیٹھ چکی تھی۔ خوف اور دہشت سے میری بری حالت تھی۔ پھر اس نے وہاں بیٹھ کر نہ جانے کون سا عمل کیا۔ میری آنکھوں کا منظر یکسر بدل گیا۔ اس ٹوٹے پھوٹے کمرے میں نہیں بلکہ میں ایک عالی شان محل میں بیٹھی تھی۔ اس محل کے 7 سے 8 دروازے تھے جن کے ہر ایک دروازے پر تالا لگا تھا۔ مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے میرا دماغ بالکل سن ہو گیا ہے۔ شاید اس جنزادے نے میرے دماغ کو اپنے زیر اثر کر لیا تھا۔ میں بالکل سن دماغ سے اس محل کو دیکھ رہی تھی جس کی شان و شوکت دنیا کے مکانوں سے کہیں زیادہ تھی۔ اس جنزادے نے جب سارا عمل کر لیا تو کہنے لگا کہ سامنے ایک دیوار پر بہت ساری چابیاں ہیں، تم نے وہاں سے ایک چابی اٹھا کر ان 7 دروازوں پر لگے ہوئے تالوں کو کھول کر دیکھنا ہے۔ جس تالے میں بھی چابی کھل گئی تو سمجھ لینا کہ میرا ایک عمل کامیاب ہو گیا۔ جلدی کرو، میرے پاس وقت نہیں ہے، ہمارے پاس اس عمل کا اثر بہت جلدی ختم ہو جائے گا۔ وہ جنزات عمل کرتا رہا اور میں بھاگ بھاگ کر وہاں چابیاں اٹھا کر تالے کھولنے کی کوشش کر رہی تھی۔ پھر میری آخری کوشش کامیاب ہو گئی کیونکہ ان دروازوں میں سے سب سے پہلا دروازہ کھل گیا۔ جب میں نے اسے کہا کہ ایک دروازہ کھل گیا ہے تو وہ ناراضگی سے مجھے دیکھنے لگا اور کہنے لگا، آج تم نے بہت دیر کر دی، اگر دوبارہ اس عمل میں دیر کی تو دیکھنا میں تمہارا کیا حشر کروں گا۔ مجھے اس کام میں بالکل بھی تاخیر نہیں چاہیے۔ اس جنزات کو یوں غصے میں دیکھ کر میں کانپ کر رہ گئی۔ اس کا کام صحیح طریقے سے کر دیا تھا، پھر بھی نہ جانے کیوں وہ مجھ پر غصہ ہو رہا تھا اور دوبارہ سے اپنا عمل شروع کر دیا۔ میں واپس اسی کھنڈر نما کمرے میں پہنچ گئی۔ پھر وہ مجھے کہنے لگا، جیسے ہی میرا یہ عمل پورا ہو جائے گا اور جس دن 7 دروازے کھل جائیں گے، سمجھ لینا میرے اپنے پورے قبیلے پر حکمرانی قائم ہو جائے گی اور اس قبیلے کا سردار بن جاؤں گا جہاں پر حکمرانی میں برسوں سے خواب دیکھ رہا تھا۔ میں دل ہی دل میں سوچنے لگی کہ کہیں میں اس جنزادے کا ساتھ دے کر کوئی غلطی تو نہیں کر رہی۔ ایسا نہ ہو کہ اس قبیلے میں رہنے والے جنزادے اور جنزادیاں اس بات کو پسند نہ کریں یا یہ ان پر کوئی ظلم اور زیادتی کرنا شروع کر دے۔ اب اس نے مجھے گھر سے جانے کا اشارہ کیا۔ پھر کہنے لگا، تمہیں گھر تک چھوڑنے کی ذمہ داری مجھ پر ہے۔ جب تک تم میرے ساتھ ہو تمہیں کھانے پینے اور گھر کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں۔ میں تمہاری ہر ضرورت کو بولے بنا ہی پورا کر دیا کروں گا۔ اس کی بات سن کر میں مطمئن ہو گئی اور میں یہی تو چاہتی تھی کیونکہ ابا بہت زیادہ غریب تھے۔ میں اپنے بہن بھائیوں کے چہرے پر اور دکھ اور بھوک سے نڈال چہرے نہیں دیکھ سکتی تھی۔ خیر، پھر اس نے مجھے ایک جگہ پر روکا اور وہاں ہوٹل سے کھانا لے کر دیا۔ میرے ہاتھ میں بہت سارے پیسے بھی دیے۔ مجھے حیرت ہوئی، وہاں کے مالکان کو اس کی خبر تک نہ ہوئی۔ پھر میں یہ سوچ کر مسکرا دی، وہ جنزات صرف مجھے ہی نظر آ رہا ہے، باقی لوگوں کو تو اس کی کوئی خبر ہی نہیں۔ میں کھانا لے کر گھر پہنچی تو سب گھر والے بہت خوش ہوئے۔ مجھے لگ رہا تھا جیسے میری قسمت اب مجھ پر مہربان ہو گئی ہے کیونکہ اتنا لذیذ کھانا تو ہم نے کبھی زندگی میں نہیں کھایا تھا۔ ایسا نہ ہو کہ روز روز یہ کھانا کھا کر ہماری عادتیں خراب ہو جائیں۔ لیکن خیر، اب میں نے شادی جو کر لی تھی تو اب مجھے امید تھی کہ وہ جنزات کم سے کم میرے گھر والوں کو اور مجھے کھانا تو دے گا ہی۔ اچانک ابا نے میری طرف بڑی پیار سے دیکھا اور کہنے لگے کہ اب مجھے تیری شادی کر دینی چاہیے، بھلا اس طرح بیٹیوں کی کمائی تھوڑی کھائی جاتی ہے۔ میں نے ابا سے کہا، ابا آپ ایسا کچھ مت سوچیں، آپ بیٹی کی کمائی نہیں کھا رہے، میں بھی تو اس گھر کا فرد ہوں اور اپنے ابا کا ساتھ دے رہی ہوں اور مجھے یقین ہے کہ بہت جلد میرے بہن بھائی بڑے ہو کر اس گھر کا سہارا بن جائیں گے۔ ابا آپ میری شادی کا مت سوچیں۔ لیکن انہیں نہیں پتا تھا کہ کوئی پہلے ہی مجھ سے زبردستی نکاح کر کر مجھ پر اپنا حق جتا چکا ہے۔ مجھے اپنا جسم بہت تھکا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ شاید اس جنزات کے عمل کرنے کا اثر مجھ پر بھی ہو گیا تھا، اسی لیے تو میں خود کو بے تحاشا تھکا ہوا محسوس کر رہی تھی۔ میں کھانا کھا کر بہت دیر تک سوتی رہی۔ میں نے مندی مندی آنکھیں کھولی تو اماں مجھے آواز دے رہی تھی۔ میں ایک دم سے اٹھ کر بیٹھ گئی۔ جی اماں۔ اماں نے کہا، یہ چائے پی لو پھر بھلے دوبارہ سو جانا، مجھے تمہارا بہت خیال آ رہا تھا، تمہاری تھکن نہیں اترے گی اگر تم چائے نہیں پیو گی تو۔ میں نے مندی مندی آنکھوں سے ہی چائے کا کپ پکڑا اور پی لی اور دوبارہ گہری نیند میں چلی گئی۔ لیکن ایک دم جھٹکے سے اٹھ بیٹھی کیونکہ وہی جنزات میرے گھر میں میرے سامنے کھڑا تھا جو مجھے کہہ رہا تھا کہ بہت سو لیا، چلو اب کام کا وقت ہو گیا ہے،
दूसरा अमल भी करना है। मैं चारों तरफ देखने लगी। कमरे में सब सो रहे थे, जबकि अब्बा और अम्मा सेहन में बैठे बातें कर रहे थे। मैं दिन में सोई थी और आधी रात को अब मेरी आंख खुली थी। किसी को भी इसकी मौजूदगी का एहसास नहीं हुआ, लेकिन इसकी आवाज से मेरी आंख खुल गई थी। अब मैंने अपनी चादर ओढ़ी और उसके पीछे पीछे जाने लगी। गलियों में घूमने वाले आवारा कुत्ते उस जिन को देखकर शिद्दत से भौंक रहे थे और मुझे खौफ महसूस हो रहा था। ये रात तो कल वाली रात से भी ज्यादा खौफनाक रात थी, क्योंकि आज तो चांद भी आसमान पर नजर नहीं आ रहा था। हर तरफ गहरा अंधेरा छाया हुआ था। आज वो मुझे उस खंडरनुमा घर की तरफ नहीं बल्कि एक कब्रिस्तान में ले जा रहा था। रास्ते में मुझे कहने लगा कि मैं अपना हर अमल जगह तब्दील करके करूंगा, क्योंकि कोई एक ठिकाना नहीं बना सकता, वरना कबीले वालों को खबर हो जाएगी तो न जाने वो क्या करेंगे। न जाने ये कौन सा शैतानी अमल करने की कोशिश कर रहा था जो इतना सबसे छुप रहा था। मेरे दिल में अजीब अजीब ख्यालात आ रहे थे। आज की रात के वक्त इस कब्रिस्तान में मेरी खौफ से हालत बुरी हो गई थी। फिर मैंने हैरत से जिनजादे को देखा, जो आंखें बंद करके एक पुरानी कब्र के पास बैठकर अमल कर रहा था। उसके करीब बैठी, अचानक तेज हवा चलने लगी। हर तरफ गर्दो गुबार उड़ा, आंखों में मट्टी जाने लगी। जिनजादे के अमल करने की वजह से ये सब हो रहा था। मुझे यूं परेशान देखकर उसने आवाज दी कि कुछ भी नहीं हो रहा, आराम से बैठ जाओ। उसकी हिदायत पाकर मैंने अपनी आंखें बंद कर ली और एक बार फिर मेरी आंखों का मंजर बदल गया। मैं वहीं दोबारा पहुंच गई जहां पर आज 6 दरवाजे थे। मुझे हैरत हुई कि कल इस जगह पर 7 दरवाजे थे, लेकिन आज 6 दरवाजे। अब जैसे ही मैं जिनजादे ने मुझे इशारा किया, मैं भागकर उठी और दरवाजों की चाबियां ले ली। एक बार फिर ताला खोलने में कामयाब हो गई। जिन आज वापसी में बहुत खुश था और बार बार मुझे कह रहा था कि आज तुमने अपने काम में बड़ी फुर्ती दिखाई। मैं शायद खौफ की वजह से ये सब कर रही थी। मुझे डर था कि उसे फिर गुस्सा ना आ जाए। जिन ने मुझे कहा कि तुम्हें मेरे साथ रहते हुए कुछ भी नहीं होगा, आज तुमने बहुत अच्छा काम किया, इसलिए इनाम भी बड़ा होगा। फिर उसने खुली हुई दुकान से मुझे बहुत सारी मिठाई और खाना लेकर दिया। सुबह के 4 बजने वाले थे। जब मैं घर पहुंची तो अम्मा, अब्बा, छोटे बहन भाई खाने के इंतजार में जाग रहे थे। अब हम सारे दिन में सोते थे और रात को जागते थे। जब मैंने उनके सामने ये सारी चीजें रखी तो हैरत से उनकी आंखें फैल गईं, क्योंकि मिठाई खाए हुए तो एक जमाना हो गया था। अब सब लोग बेतहाशा खुश थे। वो नहीं जानते थे कि मैं किस काम के बदले ये सब चीजें कर रही हूँ। एक बार फिर खाना खाकर सब मदहोश हो गए। अब हमें सुबह उठना था। मैं भी ऐसी सोई कि मुझसे उठा ही नहीं गया। आधी रात को अचानक मेरी आंख खुली। मेरा जहन बहुत भारी हो रहा था, इसलिए मैं कुछ ज्यादा ही सोचे जा रही थी। अभी मैं सहन में खड़ी थी कि अचानक बहुत सारे जिन्नात मेरे इर्द गिर्द जमा हो गए, जो मुझसे कह रहे थे कि तुम हमारे साथ अच्छा नहीं कर रही। अगर तुम उस शैतानी जिनजादे का साथ दे रही हो तो अपने लिए बहुत बड़ा नुकसान कर रही हो, क्योंकि उसका तो शुरू ही से एक इंसानी लड़की के साथ निकाह करने का इरादा था। अब वो तुम्हें साथ मिलाकर हम पर एक खास शैतानी अमल करना चाहता है, ताकि हम सबको बेबस करके अपनी हुक्मरानी कर सके। वो सब मेरे इर्द गिर्द घेरा डालकर खड़े थे कि अचानक तेज आंधी चली और फिर वो मेरी नजरों के सामने से गायब हो गए। मुझे बहुत तेज तेज किसी ने झंझोड़ा। मैं एकदम उठकर बैठ गई। इसका मतलब था कि मुझे ये ख्वाब नजर आया था। 2 बजने वाले थे और मैं इतनी देर से उठी थी। वो जिनजादा निहायत तैश भरी नजरों से मुझे देख रहा था। फिर कहने लगा कि के बाद मैं तुम्हें हरगिज बुलाने नहीं आऊंगा, बल्कि तुम्हें खुद चलकर मेरे पास आना होगा। चलो, अमल करने का वक्त हो गया है। उसकी हिदायत पाकर मैं फौरन उठ बैठी। बड़ी शिद्दत की सर्दी थी और मैंने एक पतली सी चादर ओढ़ रखी थी। सर्दी से मेरे दांत बज रहे थे कि अचानक मेरे बराबर में कोई चलने लगा। मैं जान गई थी कि वही जिन था जो मुझे शदीद सर्दी में आधी रात को अब किसी नई जगह पर लेकर जा रहा था। फिर देखते ही देखते हम एक ऊंचे पहाड़ पर चढ़ने लगे, जहां पर नोकीले पत्थर थे। इन पत्थरों के दरमियान में जानवरों की खाई हुई हड्डियां भी पड़ी थी। ऐसा लगता था कोई शिकार करने आया था और शिकार हो गया। मैं पहाड़ पर चढ़ने की वजह से बुरी तरह हाँफ रही थी। अभी मैं इतनी ज्यादा सेहतमंद नहीं थी कि इतना मुश्किल रास्ता पार कर सकती। जब गौर से देखा तो एक छोटा सा गार था। फिर वो जिन उसमें बैठ गया और फिर से अमल शुरू करने लग गया। मैं खुद को आधी सोई और जागी कैफियत में महसूस करने लगी।
اسی لیے بے دلی سے اس کی شکل دیکھنے لگی، جو عمل کرتے ہوئے انتہائی خوفناک ہو جاتی تھی۔ اچانک ہی تیز تیز ہوا چلنے لگی اور آوازیں آنے لگی اور زور سے ایک پتھر گرا تو غار کا منہ بند ہو گیا۔ اب غار میں اندھیرا ہو گیا۔ میں خوف سے کانپ کر رہ گئی۔ جنزادے کی آواز میرے کانوں میں آئی، جو مجھے کہہ رہا تھا کہ گھبرانے کی ضرورت نہیں، جب عمل مکمل ہو جائے گا تو یہ پتھر خود بخود ہٹ جائے گا۔ انہیں میرے عملیات کا پتہ لگ گیا ہے، اسی لیے اب یہ ساری حرکتیں میرے ساتھ ہوا کریں گی۔ جیسے جیسے وہ عمل کرتا جا رہا تھا ویسے ویسے اندر سے اور باہر سے کچھ آوازیں آ رہی تھیں۔ جنزادے کو تو کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا، لیکن میری خوف سے گھکی بن گئی تھی۔ اس نے مجھے کہا کہ اپنی آنکھیں بند کر لو، سب خوف کی کیفیت میں چلی جاؤ گی ورنہ۔ جیسے ہی میں نے آنکھیں بند کی تو ایک بار پھر میں اسی خوبصورت محل میں پہنچ گئی تھی اور یہ دیکھ کر خوش ہوئی کہ وہاں پر اب 5 دروازے بنے تھے۔ یہ دیکھ کر میں بہت خوش ہو گئی، اسی لیے جلدی جلدی چابی ڈھونڈنے لگی اور اس دروازے کو بھی کھول دیا۔ اس طرح کرتے کرتے اب صرف 4 دروازے رہ گئے تھے۔ جنزادہ آج بھی بہت خوش تھا۔ اب میں واپس گھر کی طرف جا رہی تھی۔ حسب معمول اس نے ڈھیر سارا کھانا میرے ساتھ کر دیا اور پھر کہنے لگا کہ بس اب کچھ ہی راتوں کی بات ہے اور اس کے بعد میری حکمرانی ہوگی۔ میں خاموش ہو گئی۔ اس نے کہا اگر تم گھر سے باہر کل ٹائم پر نہ نکلی تو وہ لوگ ضرور تمہیں روکنے کی کوشش کریں گے۔ میں نے اسے یقین دلا دیا تھا کہ میں ہرگز گھر سے باہر ٹائم پر نکل آؤں گی، دیر نہیں کروں گی، لہٰذا وہ خاموش ہو کر چلا گیا اور میں گھر پہنچ گئی۔ کھانا کھایا سب نے مل کر اور پھر میں خاموشی سے سو گئی۔ لیکن میں جیسے ہی سوئی کچھ دیر بعد مجھے ایسا لگا جیسے بہت ساری آوازیں میرے ارد گرد سے آ رہی ہیں۔ میں چونک کر اٹھی، حیران رہ گئی۔ بہت سارے جنات میرے ارد گرد جمع تھے، سب مجھے دیکھ رہے تھے۔ ان کی بہت بڑی مجرم بن گئی تھی میں۔ انہیں یوں کھڑا دیکھ کر میں شدید پریشان تھی۔ کہنے لگی کون ہو تم لوگ اور یہاں کیوں آئے ہو؟ پھر ان میں سے ایک جنزاد جو زیادہ بڑی عمر کا تھا کہنے لگا لڑکی، ہم نے تمہارا کیا بگاڑا ہے جو تم اس شیطانی جنات کے ساتھ مل کر ہم پر خطرناک عمل کروا رہی ہو؟ دیکھو چھوڑ دو اس کا ساتھ ورنہ تمہیں بہت نقصان اٹھانا پڑے گا۔ وہ ہمیں تو کمزور کرنا چاہتا ہے لیکن ساتھ ہی عمل پورا کرنے کے بعد وہ تمہیں بھی مار ڈالے گا۔ یاد رکھنا یہ سب کر کے تم اس کا برائی میں ساتھ دے رہی ہو۔ میں حیرت سے ان کی باتیں سن رہی تھی۔ پھر انہیں کہنے لگی لیکن میرا تو اس کے ساتھ نکاح ہو گیا ہے، اب وہ جو مجھ سے کہے گا مجھے وہی کرنا ہوگا۔ پھر وہ کہنے لگے کہ تمہارا نکاح بھی اس نے دھوکے سے کیا ہے، ہم سب اس بات پر راضی نہ تھے، اسی نے زبردستی ہم پر دباؤ ڈال کر یہ کیا۔ اب وہ تمہیں اپنے ساتھ ملا کر اپنے کام میں تمہیں استعمال کر رہا ہے۔ ہماری جان کو تو خطرہ ہوگا لیکن بچو گی تم بھی نہیں۔ وہ مجھے سمجھاتے رہے، مجھ پر دباؤ ڈالتے رہے۔ میں اس دن بہت پریشان ہو گئی تھی۔ جنزادے کا ساتھ دینے کی غلطی کر رہی ہوں، یہ جان گئی تھی۔ اب میں کیا کروں؟ مجھے ایک پل کو سکون محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ پھر میرے دل نے فیصلہ کیا کہ یہ سب جنزات مجھ سے جھوٹ کہہ رہے ہیں۔ وہ جنزات ضرور میری زندگی بدلے گا اور بھلا وہ روزانہ مجھے اتنے اچھے اچھے کھانے کھلاتا ہے، میرے گھر والوں کو بھی اس کی وجہ سے پیٹ بھر کر کھانا مل رہا ہے، تو میں کیوں اس کا ساتھ نہ دوں؟ اب میں پوری طرح ساری رات جاگتی رہی، مجھے خوف سے بھی نیند نہیں آ رہی تھی۔ ایک طرف ان جنات کی آوازیں گونج رہی تھی تو دوسری طرف وہ جنزات تیش بھری نظروں سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ پھر آدھی رات کو جب مجھے نیند اپنی آنکھوں میں محسوس ہونے لگی تو مجھے اس کی آواز اپنے کانوں میں آنے لگی۔ میں کسی بے جان گڑیا کی مانند اس آواز کی تقلید میں دروازہ پار کر کر باہر نکل آئی۔ اب میں اس کے پیچھے پیچھے چل رہی تھی، ایک نامعلوم منزل کی جانب۔ آج اس کا رخ ہماری پچھلے والی گلی کے ایک پرانے سنسان گھر کی طرف تھا۔ گلی کے کئی لوگوں نے مجھے اس پرانے گھر میں گھستے ہوئے دیکھا اور حیرت کا اظہار کیا، کیونکہ ابھی رات اتنی گہری نہیں ہوئی تھی۔ اکثر گلی کے کونے پر 1-2 لوگ بیٹھے ہوتے تھے۔ نہ جانے اس جن ذات کی وجہ سے مجھے اور کتنی ضلالت اٹھانی پڑے گی۔ میں سب کو نظر انداز کر کے چپ چاپ اس کا ساتھ دے رہی تھی۔ اس گھر میں داخل ہو گئی۔ آج بھی اس نے وہی عمل شروع کیا اور پھر میں نے آج تیسرا دروازہ بھی کھول دیا۔ اب بس 2 دروازے رہ گئے تھے، لیکن نہ جانے مجھے کیوں ایسا لگ رہا تھا کہ میں کوئی غلط شیطانی عمل میں اس کا ساتھ دے رہی ہوں۔ آج بھی وہ خوشی سے نہال تھا اور مجھے گھر کی طرف چھوڑنے جا رہا تھا۔ راستے میں اسے کہنے لگی کہ اب تو اس عمل کے پورا ہونے میں بس 3 دن باقی بچے ہیں، اس کے بعد تمہارا یہ عمل پورا ہو جائے گا
तुमने मुझसे वादा किया है कि जैसे ही तुम्हारा अमल पूरा होगा तो तुम मुझे बहुत सारी दौलत दोगे। अपने इस वादे को याद रखना। ऐसा न हो कि अपने अमल करने के बाद तुम मुझे कोई नुकसान पहुंचा दो। मैं उसे अपने खदशे का इजहार कर रही थी तो कहने लगा कि उनसे अपना वादा याद है, और फिर सोचो कि जब ये अमल पूरा हो जाएगा तो मैं कितना ताकतवर हो जाऊंगा। फिर दुनिया में सबसे कीमती से कीमती चीज लाकर भी तुम्हारे कदमों में ढेर कर सकता हूँ। मैं उसकी बातें सुनकर खुश हो रही थी और अच्छी जिंदगी गुजारने के ख्वाब देखने लगी। फिर दूसरे दिन जब मैं दोपहर के वक्त अपने घर पर बैठी थी तो दरवाजे पर एक बूढ़ी फकीरनी आई जो मेरा नाम लेकर मुझे अपने पास बुला रही थी। मैं जब उसके पास गई तो कहने लगी, हमारा उसी जंगल की तरफ से बुलावा आया है जहाँ पर उनका बसेरा है। तुम फौरन जाकर उनकी बात सुनो वरना बहुत नुकसान उठाओगी। ये कहकर एकदम वो मेरी नजरों से गायब हो गई और मैं खौफ से लरस कर रह गई। खैर, जैसे तैसे मुझे वहां तक जाना ही था, इसलिए मैं जल्दी से अपनी चादर ओढ़ी और उस जंगल की तरफ चली गई। चलते चलते मैं वहां तक पहुंच ही गई। मैं बहुत थक गई थी। ऐसा लग रहा था जैसे सब वहां पर मेरा ही इंतजार कर रहे हैं। जैसे ही वहां पहुंची तो उस दिन जो खूबसूरत महल सजा हुआ नजर आ रहा था आज जुड़े हुए चमन से कम न लगा। ये सब देखकर मैं हैरान हो गई। तमाम जिनजादे और जिनजादियां मुझे देख रहे थे, इधर उधर फिर भी रहे थे। देखो, उस शैतान फितरत वाले जिनजादे ने हमारा क्या हाल किया है। जैसे जैसे वो अमल करता जा रहा है वैसे वैसे हम कमजोर होते जा रहे हैं, और अगर तुमने उसका मजीद साथ दिया तो याद रखना हम इतने बेबस हो जाएंगे कि अपनी जिंदगी अपनी मर्जी से गुजार नहीं सकेंगे, बल्कि वो हम पर हुक्मरानी करके हमें अपना गुलाम बना लेगा। उनकी ये बेबस हालत मुझे कुछ सोचने पर मजबूर कर रही थी। फिर मैं बेबसी से उनके कहने लगी कि मैं भी उसके आगे मजबूर हूँ, भला मैं क्या कर सकती हूँ। उसने मुझसे दौलत देने का वादा कर रखा है। फिर इसमें से एक बूढ़ा जनजादा उठकर खड़ा हुआ और मुझे कहने लगा कि वो दौलत तो हम भी तुम्हें दे सकते हैं, बोलो तुम्हें कितनी दौलत चाहिए, लेकिन आज के बाद तुम उसका इस मकसद में साथ हरगिज नहीं दोगी, उसके अमल में उसके साथ नहीं जाओगे। वो जितना भी कहे तुमने उन दरवाजों का ताला हरगिज नहीं खोलना, इस तरह उसका किया हुआ अमल जाया हो जाएगा। एक तरफ ये सब मुझ पर दबाव डाल रहे थे तो दूसरी तरफ मुझे उस जिनजादे का भी खौफ था। मैं किस मुसीबत में फंस चुकी थी। मैं बहुत ज्यादा खौफजदा हो गई थी। जाने मुझे क्यों ऐसा लग रहा था जैसे यही सब सही है और वो जिनजादा गलत है। मैं वहां से उठकर आ गई और फिर अपने दिल की बात सुनने लगी। मेरे दिल ने उस सारे जिनजादों की तरफ फैसला सुना दिया। अब जैसे ही रात हुई तो मैंने अपने इरादों को अमली जामा पहनाकर उस जिनजादे का साथ ना देने का फैसला कर लिया, और अब की बार वो मुझे एक सुनसान जगह में झोंपड़ी पर ले जाकर बैठ गया और वहां पर अपना अमल शुरू कर दिया। मेरे दिल में ये ख्याल भी जाग रहा था कि अगर मैंने वो अमल गलत करवा दिया तो न जाने कि मुझे कहीं जान से ही ना मार दे। लेकिन मुझे बहुत सी जिंदगियों को गुलाम बनने से बचाना था, इसीलिए मैंने अपने दिल की बात मान ली। उस जिनजादे का साथ ना देने का जो फैसला किया था उस पर कायम रही। फिर मन ही मन में वो दोबारा अमल करना शुरू हुआ। हवाएं तेज चलने लगी। खौफ की शिद्दत से मैं कांप कर रह गई। फिर मैंने आंखें बंद की तो थोड़ी ही देर बाद सामने वो महल नुमा घर आ गया, और उसी तरह से उसमें चाबियां पड़ी थी और ताले लगे थे। अब मुझे वो ताला हरगिज नहीं खोलना था, बल्कि सिर्फ वक्त जाया करना था। इसीलिए मैं अपने दिमाग को हाजिर नाजिर रखकर हरगिज उस अमल के जेर असर ना आने पर अपने दिमाग को जगाना चाहती थी। फिर मुझे जिनजादी की चीखती हुई आवाज सुनाई देने लगी जो कह रहा था कि तुमने बाकी सारे ताले तो आसानी से खोल लिए थे, अब क्या मौत पड़ गई है, जल्दी करो वरना मेरा अमल जाया हो जाएगा। लेकिन मैंने भी अपने दिल की बात मानी और दरवाजा नहीं खोला, और उसके अमल का असर खत्म हो गया। शदीद गुस्से की कैफियत में मुब्तला था। उसके मुंह से आग निकलकर मेरी तरफ आ रही थी। वो गुस्से से चीखने लगा, मैं जानता हूं कि तुमने उन सब की बातों में आकर मुझे सताया है। देखना देखना मैं तुम्हारा क्या हशर करता हूँ। इससे पहले कि उस पर कोई हमला करता, अचानक ही जिन्नात की फौज मेरी तरफ बढ़ी और उन्होंने मेरे गिर्द हिसार बांध लिया, मुझे अपनी हिफाजत में ले लिया। फिर उनमें से एक बूढ़ा जिनजादा उदासी से कहने लगा कि अगर तुम हमें यूं ही सरदार बनने का कहते तो शायद हम तुम्हें बना भी देते, लेकिन तुमने हमें बहुत तकलीफ पहुंचाई है। लेकिन इस नेक दिल लड़की ने हमारे बात मानी, हमारा साथ दिया है। ये अच्छाई का साथ देना चाहती थी, ना कि बुराई का। अब वो जिनजादा बिल्कुल खामोश खड़ा था।
پھر نیچے بیٹھ کر رونے لگا اور کہنے لگا کہ میں اس عمل کے لیے بہت محنت کر چکا ہوں، لیکن افسوس کہ میری ساری محنت بیکار گئی۔ اس بوڑھے جنزاد نے اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھا اور کہا کہ تم آج سے برائی نہ کرنے کا فیصلہ کرو، ہمارے خلاف بغاوت کے بجائے ہمارے ساتھ مل کر چلو تو ہم تمہیں اپنا سردار بہت جلد بنا لیں گے۔ پھر سارے جنزادے اور جنزادیاں اس بوڑھے کے جنزاد کی ہاں میں ہاں ملانے لگے۔ اب وہ نوجوان جنزاد حیرت سے سب کا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ پھر ان کے سامنے اس نے وعدہ کیا کہ کبھی اب وہ دوبارہ اس طرح کا عمل نہیں کرے گا۔ اب انہوں نے خوش ہو کر اس نوجوان کو اپنا سردار بنانے کا اعلان کر دیا، لیکن کسی برے عمل سے نہیں بلکہ سچے دل کے ساتھ۔ میں بھی خوش تھی کہ اچھا ہے بغیر کسی لڑائی کے اور کسی کو کمزور کرنے کے بجائے ان دونوں نے خوش اسلوبی سے ایک دوسرے کے فیصلے کو قبول کیا۔ تبھی ان کی نظر مجھ پر پڑی، میں جو خاموشی سے ایک کونے میں کھڑی تھی۔ پھر وہ بوڑھا جنزادہ میرے پاس آیا اور کہنے لگا ہم اس لڑکی کی زندگی بدلنے میں اس کا بھرپور ساتھ دیں گے، اسی لیے میں سارے جنزاد اور جنزادیوں کو کہتا ہوں کہ اپنے پاس سے ایک ایک قیمتی چیز نکال کر اس کو دی جائے تاکہ ہمارے دیے ہوئے خزانے سے یہ بھی اپنی قسمت بدل لے۔ اب انہوں نے ایک بڑے سے تھیلے میں اپنی قیمتی چیزیں جمع کرنی شروع کی اور وہ تھیلا مجھے تھما دیا۔ میں بہت خوش تھی۔ میں اس قیمتی زیورات والے تھیلے کو گھر لے آئی۔ گھر آ کر جب میں نے وہ تھیلا دکھایا تو سب کا خوشی سے برا حال تھا۔ شاید ہم نے اتنے دن بھوک برداشت کی ہے اس لیے ہمیں انعام ملا ہے۔ اب میں نے ابا کو کہا کہ تم کوئی دکان کر کے اپنا کاروبار کرو تاکہ تمہیں روزی کمانے کے چکر میں دھوپ میں گھومنا نہ پڑے۔ اب چھوٹے بہن بھائیوں نے اسکول جانا شروع کر دیا اور میں نے بھی ایک مدرسے والی باجی کے پاس قرآن پڑھنا شروع کر دیا، کیونکہ میں بالکل ان پڑھ تھی لیکن میں قرآن پڑھنا چاہتی تھی۔ اگر میں اس برائی کا ساتھ دے دیتی تو ہمیشہ میرے دل میں یہ ارمان رہ جاتا کہ میں نے کسی غلط کا ساتھ دے کر بہت سارے بے گناہوں کی زندگی کو تباہ و برباد کر ڈالا۔ لیکن آج میرا دل مطمئن اور خوش ہے کیونکہ میں نے صرف اپنے بارے میں نہیں سوچا بلکہ دوسروں کے بارے میں بھی سوچا، اور جو انسان دوسروں کی بھلائی سوچتا ہے اللہ تعالیٰ ہمیشہ اس کے ساتھ بہت اچھا کرتے ہیں۔ اگر آپ کو میری یہ کہانی اچھی لگی تو میرے چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو کلک کر لیجیے تاکہ آپ کو اس طرح کی مزید اچھی کہانیوں کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ تو چلے ملتے ہیں پھر اگلی کہانی میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔